Some countries are not enthusiastic about joining the war. This is said by Donald Trump. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तस्मीन जावेद और यह खबर से तस्वीर तक। डोनाल्ड ट्रंप को बहुत सुबकी मिल रही है 3-4 रोज से, क्योंकि दुनिया ने उनकी कॉल जो उन्होंने कही है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में ज्वाइन करने के लिए कि वॉरशिप्स भेजे जाएं, जंगी जहाज भेजे जाएं, ताकि दुनिया भर के अंदर जो तेल की सप्लाई है वो जारी और सारी रहे। उस पर आज बरतानिया के वजीर आजम केयर स्टारमर ने भी हाथ उठा लिए। उन्होंने कहा है नो वे। जर्मनी ने भी ये बात बोली है और बहुत से नेटो ममालिक ने भी, जिन पर यह पाबंदी है कि वो अमेरिका का साथ दें क्योंकि वो जंगी उनका अलायंस है, उन्होंने भी कहा है कि फिलहाल हम सोच रहे हैं। साउथ कोरिया भी सोच रहा है। वो कह रहे हैं हम देख रहे हैं, हम कैलकुलेट कर रहे हैं। साथ साथ अजीब सिचुएशन भी है कि नॉर्थ कोरिया के जो किम जोंग युआन हैं, जो बहुत ही क्यूट से हैं, बहुत ही क्यूट हैं वो, उनके अगर आप चीक्स पे हाथ लगाए तो उन्होंने भी एक शो ऑफ डिफाइंस में मिसाइल मारे समंदर पे दिखाने के लिए कि भाई अगर हमें तंग किया गया तो हम भी ये सब कुछ कर सकते हैं। बहरहाल इस वक्त सिचुएशन ये है, एज वी स्पीक राइट नाउ, कि ईरान जो है उसने बहुत हद तक जंग को आगे ले आया है और आज 2 हफ्ते हो चुके हैं। दूसरे हफ्ते में ये जंग जो, बल्कि तीसरे हफ्ते में जंग जा चुकी है। 2 हफ्ते वैसे हो चुके हैं, तीसरे हफ्ते में जंग आ चुकी है। अच्छा, बहुत से सोशल मीडिया अकाउंट्स इस जंग को ऐसे गिन रहे हैं कि क्योंकि तेहरान में तबाही बहुत मची है, तेहरान के अंदर बहुत सारे मामला हुए हैं, शहादतें हुई हैं, तो लिहाजा इसराइल और अमेरिका का एक एडवांटेज है। अच्छा, ये एक तरह से सही बात भी है कि हाँ तबाही ज़्यादा मची। खुद ईरान ने ये कहा है, खुद उनके प्रेसिडेंट मसूद पज़ेश्कियान ने ये कहा है कि हमें रेपरेशंस चाहिए, यानी ये कि जो हमारे नुकसानात हुए उसका हर्जाना भरा जाए और ये गारंटी दी जाए कि अमेरिका और इसराइल हम पे हमला नहीं करेंगे। लेकिन साथ साथ लोगों को जो कंफ्यूज किया जाता है सोशल मीडिया के जरिए से बयानिए की मद में, आप ये देखिए, जैसे मैंने हमेशा कहा, द ऑब्जेक्टिव वाज टू रिजीम चेंज फर्स्ट। सेकंड ये कि इसके जरिए से उनको लगता था कि अगर प्रेशर डाला जाएगा तो अवाम भी उनके उठ खड़े होंगे, वो भी नहीं हुआ। तीसरा ये कि कोई क़यादत आ जाएगी, वो भी नहीं हुआ। और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो कि एक स्ट्रेटेजिक पोजीशन है, बाय द वे क्या है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, अपना हॉर्मुज़ क्या है, बहुत से लोग ये बात नहीं जान पाते। मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। ये एक पट्टी है पर्शियन गल्फ के अंदर। पर्शियन गल्फ जो एक समंदरी इलाका है इंडियन ओशन का, इसके आसपास कुछ ममालिक है, ओमान है, यूएई है, ईरान है, कुवैत है, कतर है, सऊदी अरेबिया है। वहां से ये जो हिस्सा जो है जहां से 25 से 30% तेल की तरसील होती है, जिसमें से पाकिस्तान के लिए भी तेल आता है, यूएई से आता है, सऊदी अरेबिया से आता है, वहां पे डिस्ट्रप्शन है और वो जुरिस्डिक्शन, वो ईरान के जुरिस्डिक्शन में वो चीज आती है। तो ईरान ने इस वक्त उसको ब्लॉक किया हुआ है। लेकिन हालिया दिनों में 2-3 दिनों के अंदर हमने ये देखा कि हिंदुस्तान के तेल भी वहां से गुजरे हैं और इत्तलात के मुताबिक शायद पाकिस्तान को भी इजाजत दी गई है और पाकिस्तान को बिल्कुल ईरान देगा इजाजत और हर हाल में देगा, क्योंकि आज अब्बास इराक़ची साहब ने, जो कि ईरान के वजीर खारजा हैं, उन्होंने फिर से पाकिस्तान का और अवाम पाकिस्तान का और हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया किया है। और शुक्रिया सिर्फ अंग्रेजी जुबान में नहीं किया, उर्दू जुबान में शुक्रिया किया है, ताकि ये कंफ्यूजन दूर हो जाए बहुत से लोगों के अंदर जो पता नहीं कहां से नैरेटिव बनाते हैं कि पाकिस्तान इस जंग में कोई जानिबदारी का मुजाहरा कर रहा है। आज सारी जानिबदारी का एक मुंह पे इल्जामात पे तमाचा लगा दिया गया, खासतौर पे उन लोगों के कि जो ये पिछले 1 हफ्ते से शोर पैदा कर रहे थे। ये क्यों आप लोगों ने मुहाफिजुल बहर बना दी है पाकिस्तान नेवी की? मैं कुछ नाम नहीं लेना चाहूंगा, ये बहुत ही सेंसिटिव मामला है। उनके मुंह पे आज गालिबन एक चीज साबित हो चुकी है कि आज ईरान की तरफ से सारे तशक्कुर सिर्फ अवाम पाकिस्तान का नहीं, पाकिस्तान के अवाम के जज्बात तो हैं, हुकूमत पाकिस्तान का, कोई भी हुकूमत होती है लेकिन की सिफारतकारी और रियासत का मामला है। इस सेंसिटिव इशू को जिस तरह से पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने जिस तरह से डील किया है। सेकंड ये कि कोई ऑयल तेल की कमी नहीं है। आज वजीर फाइनेंस, वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब साहब ने सेनेट के अंदर ये बयान दिया है कि वी हैव 27 डे स्टॉक्स, 27 दिन का स्टॉक है ऑयल, पेट्रोल का और डीजल का। हाँ महंगाई है 355 पे, ये बहुत ज्यादा है, इस पर हमने सवालात भी उठाए और फॉर द टाइम बिंग अभी गवर्नमेंट का बहुत एहसान है, बहुत शुक्रिया, उन्होंने ये चीजें नहीं बढ़ाई, मजीद तेल की कीमतें नहीं बढ़ाई हैं और शायद अभी भी आगे ना बढ़ाएं, ये भी कुछ इत्तलात आ रही हैं। बहरहाल इसी पर रहेगा मामला। लेकिन ये भी खदशा है कि अगर ये जंग मजीद चली और तेल की कीमतें बढ़ती रही तो इसके अंदर 2-3 चीजें होती हैं। एक ऑयल प्रीमियम होता है, एक शिप के इंश्योरेंस की वजह से होता है, और फिर जब तेल की कीमतें बढ़ेंगी तो कल माहिर मईशत ये खदशा इजहार किया कि 1.5% ऑफ जीडीपी विल फॉल। 1.5% ऑफ जीडीपी यानी शरह नमू जो है वो 1.5
अशारिया से कम होगी। इसका मतलब ये होगा कि नौकरियां जाएंगी, बेरोजगारी आ सकती है, खाकम बदहान। एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि अगर खलीजी ममालिक डिस्टर्ब रहते हैं, जैसे हमने देखा कि हफ्ते के रोज अल फुजैरा जो कि एक ऑयल फैसिलिटी है यूएई के अंदर, वहां पे हमला हुआ जब ईरान के ऊपर खर्क पर जो कि एक ऑयल फैसिलिटी है और वहां से बहुत 90% ईरान अपना ऑयल एक्सपोर्ट करता है, अमेरिका ने वहां पे किया, तो ईरान ने इल्जाम लगाया गालिबन कोई खलीजी मुल्क इस्तेमाल हुआ है। बहरहाल तो अल फुजैरा में जैसे ये मामला हुआ यूएई के अंदर, उसके बाद ये खदशा लाहक है कि अगर वहां पे नौकरी के मसाइल होते हैं, बहुत से लोगों की नौकरियां खत्म होती हैं, अगर कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं होती, तो रेमिटेंसेस के इश्यूज पाकिस्तान के अंदर आते हैं। मगर आप ये देखिए कितनी सुहानी बात है कि देयर इज ऑलवेज एन अपॉर्चुनिटी आउट ऑफ एवरी क्राइसिस, राइट। कल ही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक मुलाकात, एक मीटिंग बुलाई और कहा कि पाकिस्तान अपने एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स का इजाफा करे, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स का इजाफा करे ताकि खलीजी ममालिक इनको एक्सपोर्ट किया जाए। किस्सल मुख्तसर ये है मेरे नाजरीन, मेरे मोहतरम नाजरीन, कि देयर इज ऑलवेज एन अपॉर्चुनिटी इन पाकिस्तान इज प्लेइंग अ वेरी सेंसिबल रोल इन नेविगेटिंग with this conflict and in trying to diffuse the situation right now. On the merit, Iran is surviving, Iran is fighting back. Ali Larijani, Iranian security advisor, who emerged on Friday, Al-Quds की रैली में वो आए, जब उनके ऊपर अमेरिका ने सर की कीमत लगाई हुई है, वो आ गए सामने, मसूद पज़ेश्कियान लोगों में आ गए। ये एक तासुर मिल रहा है दुनिया में कि ईरान फिर भी इट्स फाइटिंग बैक। कोई इसमें ये नहीं कहे कि ईरान ये जंग हारा। और पाकिस्तान की सफारतकारी की दुनिया भर में तारीफें हो रही हैं, जैसे मैंने कहा कि हमारे तेल भी सिक्योर हैं और ये सारे मामला हैं। अब सिचुएशन कहाँ है? जैसे आज नेटो ने हाथ उठा लिया, वज़ीर आज़म बरतानिया के केयर स्टारमर ने हाथ उठा लिया, अमेरिका को बहुत सुबकी हो रही है, वॉरशिप्स भेजने का कहा गया, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से जंगी जहाज भी नहीं आ रहे, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद है, ईरान के कंट्रोल में है। ईरान ने कल भी ये कहा कि अगर कोई यहाँ से जाना चाहता है तो वो अब डॉलर्स में ऑयल पेमेंट ना करे, चीन की करेंसी युआन में भी कर दे। ये पेट्रो डॉलर भी एक कॉन्सेप्ट है, कभी मैं आपको समझाऊंगा कि ये क्या मुआहदे होते हैं। बहरहाल सारी हेजेमनी को ईरान चैलेंज कर रहा है। हमारे साथ मौजूद है नईम कुरैशी साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं और माहिर आलिम उमूम रहे। बहुत शुक्रिया आपका नईम कुरैशी साहब। इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप इज एन अटर फ्रस्ट्रेशन राइट नाउ। प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसने और कहा है कि दे माइट बी मतलब दे आर सम कंट्रीज हु आर नॉट विलिंग टू ज्वाइन एंड सेंड देयर वॉरशिप्स। तो वो जो कल उसने दरखास्त की थी, गालिबन आज तो वो पूरी नहीं हो रही है, गालिबन आगे भी पूरी नहीं होगी। शायद इस चीज की रियलाइजेशन है कि सेटबैक्स धचके अमेरिका को बहुत मिल रहे हैं इस जंग में। जी नईम साहब। ओके नईम साहब, अपनी आवाज को अनम्यूट कर दीजिएगा। नईम साहब अपनी आवाज को अनम्यूट कर दीजिएगा। ओके नईम साहब से फिर से हम कहते हैं कि वो अपनी आवाज को अनम्यूट करते हैं। बहरहाल ये सिचुएशन है इस वक्त और हिंदुस्तान को भी इजाजत दी गई है कि अपना तेल लेके वो वहां से जा सकते हैं। इस वक्त रिपोर्टेडली इंडिया के अंदर भी कुछ गैस के इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं। हाँ, एक बड़ा इशू है एलएनजी के हवाले से, जो पाकिस्तान इस पे थोड़ा सा उसको काम करना पड़ेगा और फोर्स मेजोर कह दिया गया है। यानी ये कि ये कॉन्ट्रैक्ट की एक शर्त ये होती है, जो भी दो ममालिक के दरमाबैन जो राब्ते होते हैं, जो उनके दरमियान जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, उसके अंदर ये फोर्स मेजोर की एक जो एक क्लॉज है, वो ये कहती है कि अगर कोई एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस क्रिएट हो जाते हैं तो उसमें कॉन्ट्रैक्ट्स जो होते हैं वो जो है वो बाइंडिंग नहीं रहते। तो बहरहाल इस हवाले से पाकिस्तान को एलएनजी के हवाले से लिक्विफाइड नेचुरल गैस जो कि कतर से पाकिस्तान इंपोर्ट करता है और एक कॉन्ट्रैक्ट है उसका, एक लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट है, उसके हवाले से इसको हवाले से पॉलिसी भी बनानी चाहिए। इसके अंदर एक और भी अपॉर्चुनिटी, देखिए हर क्राइसिस के अंदर एक अपॉर्चुनिटी है। वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पाकिस्तान की बहुत दुनिया भर के अंदर सिफारती इज्जत है और इस बात को कहने में किसी को भी कोई आर वार नहीं होनी चाहिए, भले आप हुकूमत को पसंद करें ना करें। इट्स अबाउट योर कंट्री राइट नाउ एंड द कंट्री is on the forefront right now in diffusing the tension across the Middle East, and this is being said by so many analysts of political and current affairs. तो ये सारे मामला है। जी नईम साहब, आपको आवाज आ रही है? ओके, सो वी आर ट्राइंग टू गेट हिम। नईम साहब थोड़े से उनका आवाज तक की जा रही। तो ये सारी सिचुएशन है और जैसे मैंने कहा कि 3-4 रोज के अंदर सिचुएशन बहुत तब्दील हो रही है। जंग जारी है, अमेरिका से आवाजें उठ रही हैं। डोनाल्ड ट्रंप को मशवरा ये दिया जा रहा है कि जंग खत्म करो भाई, हमने बहुत सारे पैसा इसमें झोंक दिया है, अराउंड $20 बिलियन यूएस के खर्च हो चुके हैं। साथ साथ नेतन्याहू की भी कुछ पता नहीं है, जिंदा है भैया, समझ रहे हैं आप?
لیکن بہرحال یہ میں اس پہ کوئی اسپیکولیشن نہیں کروں گا, جو سے سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں یہ ساری باتیں, میں کوئی اسپیکولیشن نہیں کروں. کل ان کی پھر سے ایک ویڈیو آ گئی ہے جس پہ پھر سے بہت سے لوگوں نے یہ شکوک پیدا کیے ہیں کہ شاید نیتن یاہو کی یہ بھی AI ویڈیو ہے. وہ کہیں کافی کہیں پی رہا تھا وہ, اور کافی پیتے ہوئے اپنی غالباً پھر سے لوگوں نے کہا کافی کیوں نہیں کر رہے. لوگ بھی بہرحال بہت کچھ سوچنا شروع کر دیتے ہیں. اور پھر آرٹیفیشیل ایسے بائی دا وے انٹرسٹنگ اینگل یہ بھی, اس جنگ کے اندر بہت سی ریلز اکانومی بھی بہت کریٹ ہو گئی ہے. یہ میں نے بہت گہرا نقطہ رکھ دیا آپ کے سامنے. ریلز اکانومی کیا کہ بہت سی فیس بک مونیٹائزیشن بھی ہو رہی ہے نا. اب فیک نیوز کے نام پہ کہیں وہاں سے کبھی وہاں سے ہر کوئی جو ہے اپنا فیس بک ٹویٹر ایکٹیو کر رہا ہے, جنگ وہ ریلز لگا رہے ہیں پیچھے اور وہ سب چیزیں چل رہی ہیں. تو اس وجہ سے یہ سارا اینگل بھی آپ دیکھیے. بہرحال اس جنگ میں بہت سے لوگوں کا فائدہ بھی ہو رہا ہے, اور ظاہری بات ہے مسلمانوں کا نقصان ہو رہا ہے. اور ایران کے اندر شہادتیں ہیں, لبنان کے اندر شہادتیں ہیں, لبنان کے اندر جو ہے 800 شہادتیں ہو چکی ہیں. بہرحال نعیم قریشی صاحب بہت شکریہ آپ کا. میں یہ پوچھنا چاہتا آپ سے, نعیم قریشی صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سب سے پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو سبکی مل رہی ہے, نیٹو جوائن کرنا چاہ رہا ہے اسٹریٹ آف ہارموز کو ریکور کرنے کے لیے, یا وہاں سے اسکارٹ کرنے کے لیے تیل کے جہاز کو برطانیہ کے وزیر اعظم نے ہاتھ اٹھا لیا ہے. ساؤتھ کوریا سوچ وچار میں ہے. ابھی میں نے پڑھا جرمنی نے بھی جو ہے ہاتھ اٹھا لیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ تو میرے خیال سے ان کو یہ ریلائزیشن ہو جانی چاہیے, وہ جس جنگ میں گئے تھے بڑے دعووں کے ساتھ, وہ جنگ ان کے اتحادی بھی قبول نہیں کر رہے. جی بہت شکریہ جناب. دیکھیے صورتحال یہ ہے کہ جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جس طرح کہہ رہے تھے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ایران کو شکست ہو گئی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اس وقت خود اعلان کر دینا چاہیے کہ امریکہ اور اسرائیل کو جو ہے وہ شکست ہو چکی ہے. اعلان کر دینا چاہیے کہ شکست ہو چکی ہے. لیکن نہیں صاحب کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح آپ نے خود فرمایا کہ ساری دنیا نے, حتیٰ کہ ان کے اتنے پرانے نیٹو اتحادیوں نے بھی جنگ میں شریک ہونے سے انکار کر دیا ہے. حتیٰ کہ یورپ کے جو ممالک ہیں وہ ایران سے خود بات چیت کر رہے ہیں کہ انہیں کس طرح راہداری ملے گی, لیکن وہ اس جنگ میں شریک ہونا نہیں چاہتے. اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ امریکہ اور اسرائیل کی بہت بڑی شکست ہے, امریکہ کی عالمی طاقت ہونے کی شکست ہے. اور جو کچھ بھی کہا جاتا رہا ماضی میں کہ وہ سپر پاور ہے, میرا خیال ہے یہ کانسیپٹ بھی ختم ہو جائے گا. اور دنیا بھر میں ایران نے بہت بڑا کارنامہ کیا ہے کہ اس نے بیک وقت اسرائیل اور امریکہ کو شکست کے حقیقی معنوں میں دوچار کر دیا. نہ جنگی میدان میں اور نہ ہی سفارتی سطح پہ امریکہ کو کسی بھی قسم کی کامیابی ملی ہے. بہت آپ نے انٹرسٹنگ سچویشن بیان کی. ابھی آپ کے بعد انشاءاللہ کوئی تہران سے بھی ایک صحافی ہوں گے, وہ بھی جوائن کریں گے. لیکن میرے پاس انفارمیشن تہران سے یہ ہے کہ کل لائف ریٹرن بیک ٹو نارمل. کچھ علاقوں میں لوگ جو ہیں وہ جا رہے ہیں, شاپنگ بھی کر رہے ہیں اور سودے بھی لے رہے ہیں, ATM سے باہر لوگ جمع بھی ہیں. تو شہادتیں ہیں, سب کچھ ہے. لیکن اس میں نعیم صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو آئل ڈسرپشن ہو رہی ہے یا اپنائے ہرمز کے حوالے سے ہے, اس میں بھی اب ایک دوسری سچویشن یہ آ گئی ہے کہ ایران نے یہ کہا ہے کہ ہمارے اتحادی یا ہمارے دوست, جیسے پاکستان کو وہ اپنا دوست سمجھتا ہے, ہندوستان کو بھی وہ اپنا دوست سمجھتا ہے, بہت سے ممالک کو, چین کو, ظاہر بات ان کا تو ایران کی سب سے بڑی ایکسپورٹس چین اور روس, چین کو ہے زیادہ تر, ان کے وجہ سے یہ ہے کہ آپ جا سکتے ہیں یہاں سے. دوسرا انہوں نے ایک اور پتہ کھیلا ایران نے, بہت ہی اسمارٹ موو تھی ان کی, اسٹریٹجک موو آپ کہہ سکتے ہیں, کہ اگر وہ لوگ وہ جہاز بھی گزر سکتے ہیں یہاں سے کہ جو یوان میں پیمنٹ کریں. یہ انٹرسٹنگ, بہت انٹرسٹنگ سچویشن تھی. بالکل ایسا ہی ہے, آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں امریکہ کے بارے میں کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اور پوری امریکی حکومت کو حقیقت میں اس بات کا بالکل اندازہ نہیں تھا کہ جس طرح آپ نے کہا کہ پتہ چل گیا ہے ایران, یہ بہت بڑی بات ہے اور یہ بہت بڑا سیٹ بیک ہے. بلکہ آپ یوں سمجھ لیجیے کہ بین الاقوامی سطح پہ جو پیٹرو ڈالر کی ایک پوزیشن ہوا کرتی تھی, حقیقت یہ ہے کہ اس کو بھی خطرہ لاحق ہو گیا ہے. اور اگر 2-4 ممالک نے اس چیز کو اگری کر لیا کہ وہ جو ہے چائنیز یوان میں اگر تیل کی بائنگ شروع کر دی, تو میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کو معاشی طور پہ بہت بڑا نقصان ہونے جا رہا ہے. یہ بڑا اہم کارڈ ہے جو ایران نے استعمال کیا ہے.
یعنی آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں نعیم صاحب کہ چین نے بھی اس پر ایران کے ذریعے سے اپنا ایک ظاہر بات ہے جنگ کا حصہ تو نہیں ہے وہ، لیکن جنگ کے مختلف طریقہ کار ہوتے ہیں شامل ہونے کے، یہ بھی انہوں نے کہا کہ اس کے ذریعے سے ہم شامل ہو جاتے ہیں۔ اور بائی دا وے ناظرین کو بتاتا چلوں کہ 2 ہفتے کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب چین کا دورہ بھی کرنے جا رہے ہیں، بہت ہی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوگی، زندگی رہی تو اس پہ ایک پروگرام میں لے کے آؤں گا، امریکہ اور چین کے مابین جو تعلقات ہو رہے ہیں۔ تو اس سچویشن میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بھی سوچ رہے ہوں گے کہ چین جاؤں یا نہیں جاؤں؟ نہیں، بالکل انہوں نے کہا بھی ہے، بلکہ ان اے وے انہوں نے تھریٹ کیا ہے چائنیز گورنمنٹ کو کہ اگر چائنا نے اسٹریٹ آف ہرمز کو کھلوانے میں تعاون نہیں کیا تو وہ اپنا دورہ منسوخ کر دیں گے۔ لیکن اس میں ایک بڑی دلچسپ بات بتاؤں کہ سفارتی سطح پہ یعنی چائنیز گورنمنٹ کی طرف سے ابھی بھی اس دورے کے حوالے سے کوئی آفیشیل جو ہے پلان نہیں ہے، کوئی آفیشیل اناؤنسمنٹ نہیں ہے۔ یہ تو صرف امریکی حکومت کی خواہش ہے یا ان کی سوچ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب دورہ کریں گے، تو ہو سکتا ہے کہ پھر ان کا ان حالات میں شاید یہ دورہ نہ ہو۔ اور جس طرح کی صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے یہ امریکہ کے لیے بڑی خوفناک صورتحال ہے۔ وہ کبھی نہیں سوچ سکتے تھے کہ نیٹو کے ممالک جو ہے وہ اس طرح سے ان کو انکار کریں گے۔ 1949 میں اگر آپ کو یاد ہو نیٹو کا معاہدہ 12 ممالک کے تحت طے ہوا تھا 1949 میں، تو یہ بڑا پرانا معاہدہ ہے۔ جی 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 اور یہ پہلی مرتبہ تاریخ میں ایسا ہوا ہے کہ نیٹو کنٹریز نے اس طرح سے صاف انکار کر دیا ہے، اور جاپان نے بھی جس طرح انکار کیا، آسٹریلیا بھی جس طرح انکار کر رہا ہے، تو یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے اس لحاظ سے۔ تو یہ بڑی زبردست قسم کی سچویشن بن گئی ہے، اور یہ سب کچھ جو ہوا ہے یہ ایرانی قیادت اور ایرانی قوم کی جو پرعزم لوگ ہیں، وہاں کے عوام نے جتنی بہادری کے ساتھ ان 2 ممالک کا مقابلہ کیا ہے یہ قابل تحسین ہے۔ اور ایران کے عوام نے جو ہے وہ یہ ثابت کر دیا کہ اگر قوم متحد ہے، مضبوط ہے، تو ایک کیا 2 دشمنوں سے بھی بڑی آسانی سے لڑا جا سکتا ہے۔ بے شک اس کے لیے وہ قربانیاں دے رہے ہیں، 2000 سے زیادہ شہادتیں ہو چکی ہیں ایران میں اس وقت تک، لیکن ان کے لیڈرشپ جس طرح کے بیانات جاری کر رہی ہے، جس طرح وہ عوام سے رابطے میں ہے، جس طرح میڈیا سے رابطے میں، یہ بہت زبردست جنگی حکمت عملی ہے ایران کی۔ اچھا یہ بتائیے گا، آپ خود بھی ایک صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں، بہت سی چیزیں دیکھ رہے ہیں چیزوں معاملات پہ، یہ جو نیتن یاہو کے حوالے سے متضاد اطلاعات ہیں، کبھی زندہ ہونے کی کبھی مردہ ہونے کی، پھر وہ ویڈیوز آتے 2 ویڈیوز آئی ان کی 3-4 دنوں کے اندر، اس میں کل کے حوالے سے بھی لوگ ابہام پیدا کر رہے ہیں۔ واٹس یور ٹیک؟ از ہی الائیو اور ہی ہیز بین کلڈ؟ دیکھیں اس سچی بات ہے کہ اس مرحلے پہ کوئی حتمی بات کہنا بہت مشکل ہے۔ میرے پاس ایسی کوئی مستند خبر نہیں ہے کہ میں یہ دعویٰ کر سکوں کہ وہ مارا گیا ہے، لیکن یہ بات طے شدہ ہے کہ اسرائیل کی قیادت جو ہے وہ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی انڈر گراؤنڈ ہو گئے، وہ بھی سامنے نہیں ہے، لیکن وہ اپنے خوف کی وجہ سے سامنے نہیں آ رہے۔ یہ جنگی حکمت عملی بھی ہو سکتی ہے۔ خود ایرانی قیادت میں سے ایک صاحب نے یہ بات کہی، ان کے اسپیکر نے کہی کہ شاید ممکن ہے کہ وہ جنگ کی حکمت عملی کے تحت یہ سب کارروائی کر رہے ہیں اور اس طرح سے ویڈیو ڈال رہے ہیں، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بالآخر ہمیں یہ پتہ لگے کہ نیتن یاہو جو ہے وہ جہنم واصل ہو چکا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ ہم تو ایسی اچھی خبر سے منتظر ہیں، لیکن نعیم صاحب اس میں آپ کو شاید آپ بھی آگاہ ہوں گے کہ اس میں ایک صحافی کی زندگی انہوں نے اجیرن کر دی ہے اسرائیلیوں نے، غالباً اس کو گرفتار بھی کر لیا ہے۔ ہندوستانی صحافی ہے جس نے یہ کوشش کی، پہلے سے گرفتار، جس نے یہ کوشش کی تھی کہ وہ میڈیا بائٹ ساؤنڈ بائٹ لے نیتن یاہو کا، وہ اس کو فالو کر رہا تھا، ٹریک کر رہا تھا، اور پھر اس کی ویڈیو آتی جب وہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جی میں یہاں کھڑا ہوا ہوں، اسرائیل کے اندر اتنی تباہی ہوئی ہے، تو بالکل دیکھا جا سکتا تھا۔ اس نے دکھایا بھی کہ دیکھیے اس وقت اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہیں، اور بالکل ایک کیمرہ وہاں فولڈ ہوتا ہے، کیمرہ پورا وہاں پہ جو ہے اس کی پین ہوتا ہے، وہ دکھاتا ہے کہ نیتن یاہو کی موومنٹ ہے۔ اس کے بعد سے نیتن یاہو کے حوالے سے پھر یہ شکوک و شبہات پیدا ہو گئے کہ وہ زندہ ہیں یا نکل گئے ہیں وہ، بہرحال تو لیکن بہرحال یہ بھی ایک عجیب سچویشن ہے۔ اگر فرض کریں یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ ہندوستان کے ایک رپورٹر کی وجہ سے ان کے ساتھ یہ معاملہ ہو گیا جو ابھی تک پتہ ہی نہیں ہے وہ زندہ ہے یا نہیں ہے، پھر ابہام بھی لوگ پیدا کر رہے ہیں، ہم نہیں یہ کام کرنا چاہتے، ہم ایک کریڈیبل بات کرنا چاہتے ہیں، پھر کوئی انڈیا پہ کوئی بندی آئے گی اس پہ؟ نہیں، مجھے نہیں لگتا۔ اور دیکھیے یقینی طور پہ یہ بہت جلد یہ ایک ایسی چیز ہے جو بہت طویل عرصے کے لیے چھپائی نہیں جا سکتی، جلد یا بدیر بہت ویری سون ویری شارٹ اسپین آف ٹائم یہ بات کھل کے سامنے آ جائے گی کہ نیتن یاہو زندہ ہے یا نہیں۔
Interesting angle, because yes, we believe in credible journalism and we are not going to speculate. I've just presented before you different perspectives and some suspicions being created on the social media. ये point बहुत important है, जैसे नईम साहब ने भी कहा कि हेड ऑफ द स्टेट का अगर असैसिनेशन होती है तो इतनी दिन तक खबर छुप नहीं सकती. दो वजह हैं उसकी. एक वजह ये है कि स्टेट मशीनरी जो है वो स्टैंड स्टिल पे होती है, और दूसरी चीज ये होती है कि कहीं ना कहीं से लीक होती भी है खबर और फिर वेस्टर्न मीडिया इसको रिपोर्ट करता भी है. मगर फिर इसमें एक और थ्योरी भी है. देखिए, इबाम की दुनिया में हम रह रहे हैं. एक और थ्योरी ये भी है कि बहुत सी चीजें छुपाई भी जा सकती है अंडर द कारपेट. लेकिन बहरहाल, लेट्स लीव दिस मैटर. आखिरी सवाल आपसे नईम साहब, ये बताइएगा कि आज ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची साहब, जो कि जुम्मे के रोज सबके सामने तेहरान में आए, मसूद पज़ेश्कियान ईरानी सदर आए, अली लारीजानी साहब जो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं ईरान के, वो आए जिन पे सर की कीमत लगाई हुई है. और कल अली लारीजानी ने यह भी कहा था कि हम अमरीकी अवाम के खिलाफ कतल नहीं है और हो भी नहीं सकते, और कोशिश की जाएगी एप्स्टीन गैंग्स की कुछ बाकियात की तरफ से कि वो जो है फिर से कोई 9/11 की तरह का कोई वाकया पेश कर सकते हैं. तो ये तो वो डिफाइंस दिखा रहे हैं. लेकिन आज ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची ने पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तान के अवाम का शुक्रिया अदा किया है. ये बहुत खुशहाल बात है. देखिए, आपको याद है कि जिस जंग का आगाज हुआ तो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के हवाले से, हुकूमत के रवैये के हवाले से बड़े खदशात का इजहार किया जा रहा था. और बेशक मैं खुद भी इस बात का इजहार करता रहा है मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, क्योंकि हुकूमत की जो हिकमत अमली थी वो बड़ी वाज़ह नहीं थी. लेकिन जब आज ईरान के लीडर ने जो कुछ भी कहा है और जिस तरह पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है, मैं समझता हूँ बार बार हम ये तवक्को रहे थे कि हुकूमत पाकिस्तान जो है बहुत मोहतात रवैया अख्तियार करेगी, और किसी सूरत भी ऐसा रवैया अख्तियार हम नहीं कर सकते थे कि हम अमेरिका इसराइल को सपोर्ट करें और ईरान को सपोर्ट ना करें. लेकिन शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह के पाकिस्तान की हुकूमत के रवैये से साफ वाज़ा है, और ईरानी क़यादत के बयान की बात बड़ी वाज़ह है कि हुकूमत ने जो है बहुत अच्छा प्ले किया. इस हवाले से मैं समझता हूँ ये बहुत खुशहाल बात है, क्योंकि आपको पता है कि ईरान जो है वो हमारा इस्लामी ब्रदर मुल्क है, और यकीनन हमें अपनी पॉलिसी इस तरह रखनी चाहिए थी कि हम उन्हें सपोर्ट करते, जब बराह रास्त जंग में मुलविस के बगैर ईरान को सपोर्ट करना, क्योंकि सऊदी अरब का भी मामला था, ये कभी था, खलीजी ममालिक से भी हमारे ताल्लुकात जो है बहुत किडोल में. तो बहरहाल ये एक बहुत नाजुक मामला था जिसे हुकूमत ने बहुत बेहतर तरीके से हैंडल किया. आखिरी सवाल आपसे नहीं साहब, आपने नाजुक सूरत हाल का आपने तस्करा किया. हर कोई नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है. नाजुक सूरत हाल जो है ये इस वक्त खलीजी ममालिक के अंदर भी है, और अभी तक बेशक उन्होंने मजम्मत की है ईरान की, अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर भी उन्होंने ईरान की मजम्मत की है कि उन पर हमला हुआ और पाकिस्तान ने उनका साथ भी दिया. लेकिन कोई ऐसी बात, जो कि बहुत खुशाइन बात है, कि खलीजी ममालिक की तरफ से ये नहीं आ रही कि हम ईरान पे हमला करेंगे. कोशिशें बिल्कुल है अमेरिका की तरफ से, इसराइल की तरफ से, बल्कि ईरान ने तो ये भी कहा है, इल्ज़ाम लगाया है कि जो मिसाइल्स जो कुछ इलाकों में मारे जा रहे हैं खलीजी ममालिक के अंदर, वो ईरानी कॉपी हैं वो, और वो उसको कॉपी करके, जैसे शहीद इनका ड्रोन है, एक शहीद ड्रोन है, उसके हवाले से कहा यह जा रहा है. लेकिन बहरहाल इस सारी प्रोवोकेशन के बावजूद भी खलीजी ममालिक ने कोई रिस्पांस नहीं दिया, क्योंकि गालिबन उनको ये एहसास है कि अमेरिका इसराइल इस जंग से निकल जाएंगे, हमें लड़वा देंगे. बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है. और बल्कि हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि खलीजी ममालिक ने जो है वो करारदाद ही तक मामले से रखा है, कोई प्रैक्टिकली फिजिकली जो है कोई रिटालिएशन नहीं किया, और ये बड़ा ज़रूरी था. मैं समझता हूँ कि खलीजी ममालिक ने जो है बहुत होशमंदी का सबूत दिया है. अदरवाइज ये है कि हम अपने ही भाइयों के साथ जो है ना वो लड़ाई लड़ रहे होते, और बहुत खतरनाक सूरत हाल हो जाती है. तो बहरहाल मैं समझता हूँ कि इसमें पाकिस्तान की सिफारतकारी का भी दखल है, और उन्होंने बहुत अच्छा आपने किया है. तो इस लिहाज से बहुत खुशाइन बात है, और किसी भी तरह मतलब ये कि खलीजी ममालिक के साथ उनका जो है मामला खराब मजीद नहीं होने चाहिए. बहुत शुक्रिया आपका नईम कुरैशी साहब, आपने हमें वक्त दिया और आपसे हमारी बहुत ही जानदार गुफ्तगू रही बहुत से हवालों से. नाज़रीन, जैसे मैंने प्रोग्राम का पहले सेगमेंट रखा ही इसी मौजू पे है कि 4 रोज़ के अंदर जो डेवलपमेंट्स हुई हैं अपने नाज़रीन के सामने रखूं, और बहुत खबरें हैं, बहुत फ्लो है. एक और ख़बर भी जो हो सकता है कल मैं लेके आऊँ, पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी के ठिकाने थे और जहाँ अफ़गान तालिबान के सेंटर्स कंदहार और ये वो, वहाँ पे बाकायदा प्रिसाइज अटैक्स किए हैं, और बहुत से इक्विपमेंट्स पाकिस्तान ने तबाह कर दिए हैं, चूँकि दहशतगर्दों को लॉजिस्टिक सपोर्ट्स मिलती थी वहाँ से, और बहुत अच्छा
مطلب افغان طالبان کے خلاف اور جو ان کے اور جن کو وہ فیسلیٹیٹ کرتے ہیں، یعنی فتنۃ الخوارج تحریک طالبان پاکستان کی ایلیمنیشن ہو رہی ہے. وہاں سے کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ڈرون پھینکا جائے. ریڈیومنٹری ڈرونز ہوتے ہیں، یعنی بہت ہی بیسک ڈرونز ہوتے ہیں. اسلام آباد کے اندر انہوں نے کوشش کی اور پھر کچھ کے پی کے علاقے میں، اس کو بھی پاکستان نے جو ہے اس سچویشن کو اوائڈ کیا اور اس کو بالکل اس کو بھی نبردآزما ہوئے. ساتھ ساتھ کچھ شہادتیں بھی ہوئی ہیں ہفتے کے روز. پاکستان کے 7 پولیس افسران جو ہیں، جس میں ایک ایس ایچ او صاحب بھی تھے، وہ لکی مروت میں شہید ہو گئے ایک سوسائڈ اٹیک میں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بھی بلند کرے. ہمیں اس طرف بھی نظر رکھنی ہے جو پاکستان افغانستان کے مابین جنگ ہے. چین کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان افغانستان کے مابین سچویشن کو تھوڑا سا ڈیفیوز کیا جائے اور مذاکرات کے ذریعے سے حل کیا جائے. اس سچویشن کو بھی آپ مانیٹر کریں کہ البتہ افغان طالبان کی طرف سے ان کی جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں وہ دعوے کیے جا رہے ہیں وہاں سے کہ سویلینز کیجولٹیز بھی ہو رہی ہیں افغانستان کے اندر، جس پر پاکستان کی حکومت نے فیک نیوز کا اس کو ریفیوٹ کیا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے اور وہاں انڈین سپانسرڈ یہ سارے ایجنڈے. تو یہ بھی میں نے کہا یہ سچویشن بھی آپ کے سامنے رکھوں. بہت کچھ ہے، رش آف انفارمیشن ہے. اس نقطے پر بریک لیتے ہیں کہ بریک کے بعد ایران کی موجودہ صورتحال کیا ہے ایران کے اندر سے بتائیں گے انشاءاللہ بریک کے بعد.